नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में पूरी टीम की जानिब से आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम आपको बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज की बढ़ती बर्बरियत के खिलाफ गम गुस्से की लहर और सिंध सूबे में सरकारी असातिज़ा के एहतजाजी मुजाहिरों पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में गहराते मुआशी बहरान के अलावा हफ्ते भर की अहम तरीन खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तानी फौज के बलोचों पर बढ़ते जुल्म पर सड़कों पर उतरे जमाते इस्लामी के लीडरान। सिंध सूबे के सरकारी स्कूल्स के टीचर्स ने कहा, उनकी जायज मांगे नहीं मान रहे हैं हुक्मरान। और साबिक पीएम इमरान खान ने कहा, दिवालियेपन के दहाने पर पहुंचा पाकिस्तान। सबसे पहले बात बलूचिस्तान की, जहां अपने कुदरती वसाइल और साहिल पर पाकिस्तान और चीन के जबरन कब्जे पर ग्वादर में सरापा एहतजाज बलोचों को फौजी बर्बरियत का शिकार बनाया गया। लेकिन ग्वादर में हक दो तहरीक के पुरम मुजाहिरीन पर पाकिस्तानी फौज के जुल्म जबर को लेकर जमात इस्लामी के कारकुनों ने मुल्कगीर एहतजाजी मुजाहिरे तेज कर दिए हैं। जमात इस्लामी की जानिब से किए गए ऐसे ही चंद मुजाहिरों पर पेश है ये खुसूसी रिपोर्ट। पाकिस्तानी फौज के जुल्म जबर के खिलाफ बलूचिस्तान में एहतजाजी मुजाहिरों का सिलसिला मुसलसल शिद्दत इख्तियार कर रहा है। ये सच्चाई बलूचिस्तान के जाफराबाद शहर में पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरों के मनाजिर देखकर खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है। खास बात यह रही कि बलूचिस्तान के जाफराबाद शहर में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के बढ़ते जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ ये एहतजाजी मुजाहिरे मजहबी सियासी तंजीम जमात इस्लामी की जानिब से किए गए और इन एहतजाजी मुजाहिरों का वाहिद मकसद रहा ग्वादर में अपने हुकूक के लिए धरना दे रहे पुरअमन मुजाहिरीन के खिलाफ पाकिस्तानी फौज की तरफ से बर्पा की गई बर्बरियत। जो हमारे लीडर ऑफ बलूचिस्तान, हमारे कायद मौलाना हिदायतुर रहमान के साथ जो ज्यादतियां हुई है, इसके लिए हम भरपूर मजम्मत करते हैं। CPEC के नाम पे बलूचिस्तान के अवाम को, बल्कि पूरे पाकिस्तान को, अवाम को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि हमारा जो है पाकिस्तान का दिल है ग्वादर। लेकिन मैं इसका भरपूर मजम्मत करता हूँ। जो वाशियाना हरकत, जो एक वहशियाना मुजम्मत में जो है इसके साथ अपना हिदायतुर रहमान के साथ और ग्वादर के जो भाइयों के साथ हुआ है, हम इसका भरपूर मजम्मत करते हैं। और जाफराबाद के अवाम जितने भी हैं सब अपने भाइयों के, ग्वादर वालों के साथ है और अपने लीडर ऑफ बलूचिस्तान मौलाना हिदायतुर रहमान बलूच साहब के साथ है। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों की सड़कों पर सरापा एहतजाज जमात इस्लामी के कारकुनों और लीडरों का कहना है कि CPEC की आड़ में पाकिस्तान और चीन बलोचों की सरजमी वो कुदरती वसाइल पर जबरन कब्जा कर चुके हैं। यही वजह रही कि ग्वादर के माहीगीर हक दो तहरीक के सरबराह मौलाना हिदायतुर रहमान की रहनुमाई में गुज़श्ता कई महीने से पुरअमन तौर पर एहतजाजी धरने देते रहे। CPEC के तहत ग्वादर पोर्ट और इंटरनेशनल एयरपोर्ट जैसे चाइनीज मंसूबों की मुखालफत करते रहे। लेकिन पाकिस्तानी फौज ने ग्वादर में पुरअमन मुजाहिरीन को बर्बरियत का शिकार बनाकर पूरी इंसानियत को शर्मसार कर दिया। जब बंगाल में जुल्म होता था तो कोई उनका पूछने वाला और उनके लिए आवाज उठाने वाला नहीं था। ये शुक्र है कि आज जमात इस्लामी मौजूद है कि मजलूमों के लिए लाहौर में, कराची में, इस्लामाबाद में, पेशावर में और पूरे मुल्क में आवाज उठा रही है। मेरे भाइयों, ग्वादर के मजलूमों ने एक पुरअमन एहतजाज किया है। वो अपना हक मांगते हैं। मैं कहता हूं, हुक्मरानों से पूछता हूं, इदारों से पूछता हूं कि जब कोई बंदूक उठा ले तो आप कहते हैं कि ये दहशतगर्द है, तो जो बंदूक नहीं उठाता और जमहूरी तरीके से
اپنے حقوق کو حاصل کرنے کے لیے بات کرتے ہیں تو ان پر لاٹھیاں کیوں برساتے ہو؟ پھر ان کی بات سنو، ان کے مطالبات پورے کرو۔ انسانیت کو شرمسار کرنے والے یہ مناظر ہیں۔ بلوچستان پر جبرن قابض پاکستانی فوج کی جانب سے حق دو تحریک کے سربراہ مولانا ہدایت الرحمان کی رہنمائی میں 2 مہینے سے گوادر میں پرامن طریقے سے سراپا احتجاج ماہی گیروں کے خلاف رات کے اندھیرے میں کیے گئے آپریشن کے پاکستانی فوج نے گوادر میں بلوچ خواتین کی چادر اور عزت و آبرو کو پامال کرتے ہوئے جس قدر بربریت کا ننگا ناچ کیا اور حق دو تحریک کے سینئر لیڈر حسین واڈیلا سمیت سینکڑوں کارکنوں کو اغوا کیا، اسے لے کر صرف بلوچستان ہی نہیں بلکہ پاکستان کے مختلف شہروں میں آئے روز احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں۔ 4 مہینے سے مولانا ہدایت الرحمان صاحب اہل گوادر کی آواز بن کے انہوں نے وہاں کے مظلوموں کو اکٹھا کر کے گوادر کے لوگوں کے حق کی آواز کو بلند کیا، اور ہمارے میڈیا کے دوست بھی جانتے ہیں، آپ سب نے دیکھا کہ وہاں گوادر میں ہزاروں لوگ ان کی آواز پہ اکٹھے ہوئے، مرد و خواتین اکٹھے ہوئے، ان کا احتجاج پرامن تھا، جمہوری تھا، ان کا حق تھا، اور وہ احتجاج کسی کے اوپر ظلم کے لیے نہیں تھا، ظلم اور استحصال کے خاتمے کے لیے تھا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ گوادر میں ایک طرف تو وہاں ترقی جاری ہے، لیکن دوسری طرف جو اہل گوادر ہیں، گوادر کے عوام ہیں، ان کا استحصال کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں سراپا احتجاج جماعت اسلامی کے لیڈروں نے بلوچستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی کٹپوتلی حکومت کی جانب سے گوادر میں حق دو تحریک کے لیڈروں کے ساتھ کیے گئے امن مذاکرات کے دکھاوے کو دھوکہ قرار دیا، کیونکہ بلوچستان کی حکومت اور انتظامیہ کی طرف سے امن معاہدہ کیے جانے کے باوجود گوادر میں نہتے ماہی گیروں اور خواتین پر پاکستانی فوج نے بزدلانہ حملہ کر دیا۔ میں مذمت کرنا چاہتا ہوں کہ بلوچستان کی حکومت نے، وفاقی حکومت نے ان کے ساتھ ایک ریٹن معاہدہ کیا، ان کی باتوں کو تحریری طور پہ منظور کیا، لیکن جیسے ہمارے حکمرانوں کا وتیرہ ہے کہ چیزیں طے کرنے کے بعد پھر یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے، انہوں نے امپلیمنٹیشن نہیں کی، اور مولانا ہدایت الرحمان صاحب ایک جرأت مند رہنما، وہ پھر اہل گوادر کو لے کے اکٹھے ہوئے، اور انہوں نے ان معاہدوں کے اوپر عمل درآمد کی بجائے صوبائی اور وفاقی حکومت نے ان کے اوپر شب خون مارا ہے۔ وہاں ایف سی اور پولیس کو ان کے گھروں میں داخل کیا گیا، چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا۔ آج ہم حکمرانوں کی ظالمانہ پالیسیوں کو مسترد کرنے کا اعلان کرتے ہیں۔ جماعت اسلامی کے لیڈروں کا موقف ہے کہ گوادر میں حق دو تحریک کے سربراہ مولانا ہدایت الرحمان کی قیادت میں مقامی بلوچ ماہی گیر اپنی روزی روٹی کو بچانے کے لیے پرامن جد و جہد کر رہے ہیں، کیونکہ چین اور کراچی کے ٹرالرز مافیا نے گوادر میں مچھلیوں کی لوٹ خسوٹ کا بازار گرم کر کے مقامی ماہی گیروں کے اہل و عیال کو 2 وقت کی روٹی سے محروم کر دیا ہے۔ نتیجتاً گوادر میں حق دو تحریک کے احتجاجی مظاہروں میں بلوچ ماہی گیروں کی خواتین بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں، لیکن خود کو اسلامی جمہوریہ ملک کہلوانے والے پاکستان کی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI گوادر میں سراپا احتجاج بلوچ خواتین کو تشدد کا شکار بنانے میں پیش نظر آ رہی ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کا اور جائزہ لیتے ہیں سندھ صوبے کے سرکاری سکولز کے اساتذہ میں بے اطمینانی کی لہر کا۔ اس غم و غصے کا اظہار کرنے کے لیے سندھ صوبے کے تمام پرائمری سکولز کے ٹیچرز کراچی پریس کلب پر دھرنا دیتے رہے اور اپنی تنخواہوں میں اضافے اور پروموشن جیسے جائز مطالبات پر سندھ صوبائی حکومت کے لاپرواہ رویے کی پرزور مذمت کرتے رہے۔ پوری دنیا میں استاد کو اتنی عزت ہے، وہاں پہ MA اور MBA کا درجہ دیا جاتا ہے استادوں کو پوری دنیا میں۔ اگر وہ کورٹ میں چلے جائیں تو
उसको कोर्ट में वो जज उड़ जाता है, उस्ताद को देख के क्या कुर्सी दी जाती है। लेकिन ये हमारा वाहिद मुल्क है पाकिस्तान, यहाँ पे उस्ताद की कोई रिस्पेक्ट ही नहीं है। हम अपने हुकूक के लिए आप देखिए किस तरह यहाँ पे ख्वारी कर रहे हैं, किस तरह हम कर रहे हैं। ये लोग हमारे वोटों से आते हैं, ये लोग हमारे वोटों से आते हैं और हम ही पे जुल्म करते हैं। हमने इनको इस काबिल किया, ये उस्तादों ने कहा, ये मुकाम पे बैठे हैं। इस तरह के रंजो गम का इजहार करने के लिए पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची में प्राइमरी स्कूल्स के असातिज़ा कई रोज से सरापा एहतजाज हैं। कराची प्रेस क्लब पर हुकूमत मुखालिफ धरने पर बैठे सिंध सूबे के सरकारी प्राइमरी स्कूल्स के असातिज़ा यानी टीचर्स का कहना है कि वो गुज़िश्ता कई बरसों से तुलबा तालिबात को तालीमी दर्स दे रहे हैं, लेकिन उन्हें अपने हुकूक के लिए सड़कों पर बैठने पर मजबूर होना पड़ रहा है। इसकी वजह है उनकी माहाना तनख्वाहों में इजाफे, ग्रेड अपग्रेडेशन, प्रमोशन, बायोमेट्रिक अटेंडेंस जैसी बुनियादी सहूलियात के देरीना मुतालबात पर सिंध सूबाई हुकूमत का टाल मटोल रवैया। हम यहाँ पर मौजूद हैं, हमारे मुतालबात जैसा कि आपने देखा, सबसे पहले तो अपग्रेडेशन। इस वक्त जो न्यू अपॉइंट हुए हैं वो 14 में प्राइमरी में 14 स्केल दिया जा रहा है, जबकि हम 30-35 साल पुराने टीचर्स हम अभी तक 9 ग्रेड में हैं। हमें अपग्रेडेशन नहीं दी गई। अपग्रेडेशन के नाम पे एक लॉलीपॉप है, एक लोला लंगड़ा नोटिफिकेशन है जिसमें कोई स्ट्रक्चर मौजूद नहीं है, कि वो किस तरीके से, और उसमें शराइत रखी गई है। हमें किसी किस्म की शर्त मंजूर नहीं है, गैर मशरूत हमें अपना प्रमोशन भी चाहिए। और चीफ एचएम हमारे प्राइमरी साइड से ही हमें चाहिए, हमें सेकेंडरी की गुलामी मंजूर नहीं है। हम प्राइमरी असातिज़ा हैं, हमें सेकेंडरी के तरफ से कोई भी एचएम मंजूर नहीं है। हमारी डिमांड ये है कि हमारे जितने मौक़िफ़ है और उनको अप्रूवल किया जाए, शुरू की अपॉइंटमेंट है वहाँ से परमानेंट किया जाए, सर्विस उसको बहाल किया जाए, अपग्रेडेशन की जाए। और भी काफ़ी 17 मुतालबात हैं। जो सबसे बड़ी बात यह है कि बायोमेट्रिक है वो कराची में सिर्फ क्यों है, हर एक डिस्ट्रिक्ट में, ज़िले में होनी चाहिए। यहाँ पे इतने ढेर सारे टीचर को तकलीफ पहुँचती है, यहाँ पे ये लोग सारे रिश्वत लेते हैं। इनको चाहिए कि बायोमेट्रिक हर एक डिस्ट्रिक्ट में होनी चाहिए। कराची में सरापा एहतजाज मुख्तलिफ टीचर्स एसोसिएशंस के असातिज़ा के मुताबिक सिंध सूबाई हुकूमत ने दूर दराज देही इलाकों में बच्चों को तालीम के नूर से आरास्ता कराने के लिए उन्हें कई बरसों पहले काबिलियत की बिना पर नौकरी दी। तभी से वो दुश्वार गुजार देहातों में सरकारी स्कूलों में पूरी ईमानदारी और मेहनत के साथ अपने फराइज अंजाम देते आ रहे हैं, लेकिन सूबाई हुकूमत की गलत पॉलिसियों ने उनके ज़मीर को झंझोड़ कर रख दिया है, क्योंकि सूबाई हुकूमत वर्ल्ड बैंक से ज्यादा माली इमदाद हासिल करने के लिए नए असातिज़ा की भर्ती पुराने पे स्केल से बेहद ज्यादा पर कर रही है। इससे पुराने असातिज़ा के साथ नाइंसाफी हो रही है। प्राइमरी स्कूल्स को मर्ज किया जा रहा है सिर्फ अपनी फंडिंग के लिए, कि इनको वर्ल्ड बैंक की जो फंडिंग होगी अपने ज्यादा इनरोलमेंट दिखाएंगे सेकेंडरी वाले प्राइमरी को मिलाकर। तो हमें ये बिल्कुल भी नाइंसाफी मंजूर नहीं है। प्राइमरी का टीचर वहाँ पर भी मर्ज होने के बाद रहेगा तो प्राइमरी टीचर, लेकिन वो काम जो है एज एचएसटी करेगा, लेकिन उसकी पोस्ट वही रहेगी। तो ये नाइंसाफी हमें मंजूर नहीं है। हमें अपने 17 ग्रेड के भी यही चाहिए। हमारे टीचर जो प्रमोशन का साइड हमारा रोका हुआ है, आप देखें कि साल में 3 से 4 बार जेएससी जो है एचएससी में प्रमोट हो चुके हैं, लेकिन पिछले 3 सालों से प्राइमरी की तरफ से कोई प्रमोशन नहीं हुआ। एचएससी हमारा ग्रुप इंश्योरेंस हमारा कई साल से, जबकि कोर्ट का ऑर्डर भी आ चुका है, उसके बाद भी हमारा ग्रुप इंश्योरेंस जो हमारे रिटायर हो रहे हैं उनको नहीं मिल रहा, जितने भी एम्प्लॉयज हैं। सन कोटा हमारा बहाल किया जाए, चाहे उसमें आप मुख्तसर कोटा रखें, लेकिन वो कोटा ऐसा होना चाहिए जिसपे मेरिट ही हो। लेकिन मेरिट पर जो है हमारे बच्चों को, हमारे स्कूलों में फर्नीचर नहीं है, बुनियादी सहूलियात मौजूद नहीं है। तालीम एक ऐसी किरण होती है जो जहालत के अंधेरे को दूर करती है और नौनिहालों को मुअज़्ज़ब शहरी बनाकर तरक्की की राह पर गामज़न करती है।
लेकिन पाकिस्तान में हुक्मरान तबके की जानिब से तालीमी शोबे के तई बेहिस रवैये की वजह से असातिज़ा के साथ हमेशा से सौतेला सुलूक हो रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान में हुकूमती घोटालों, खुसूसन महकमाए तालीम के आला हुक्काम की बदउनवानियों के बेशतर सरकारी स्कूलों की हालत बेहद तशवीशनाक है। कहानी चल रही है, गवर्नमेंट को भी पता है। पिछले साल हम जब आए थे तो गवर्नमेंट ने कहा था कि आप लोग घर चले जाएं, हम लोग इसमें इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। ठीक है, हमने उनकी इज्जत रखी, हमने उनको बात मानी, हमने उनको रेस्पेक्ट दी, हम घर चले गए। लेकिन इतने अरसे में उन्होंने कोई इम्प्लीमेंट जो है नहीं करा, ना कोई अमल में कोई ऐसी बात आई। तो अब हम गवर्नमेंट ने हमें मजबूर किया है यहाँ आने पर, तो हम यहाँ पर आए हैं। हमारे मुतालबा अपग्रेडेशन के लिए आए और चीफ हेड मिस्ट्रेस जो है वो 17 ग्रेड उसके लिए आए, हम लोग सन कोटा के लिए आए, इंश्योरेंस के लिए आए। तो ये सारे मुतालबात हैं, हमने उनको दे भी दिए हैं। और ये सारे मुतालबात हैं जो हम ये कह रहे हैं, उनमें से आप बातचीत तो करें, आप बात तो करें। हम ये नहीं कह रहे आप हमारे सारे मुतालबात पूरे करेंगे, लेकिन इसमें से जो मुतालबात इंपॉर्टेंट है आप वो तो आगे बात तो करें। और चंद एक अगर करना चाहें तो हम तो उस पर भी राजी हैं कि चले आप शुरुआत तो करें इसमें। सिंध के तमाम सरकारी प्राइमरी स्कूलों की टीचर्स एसोसिएशंस के ओहदेदारों का कहना है कि उन्होंने हुकूमत के सामने 17 मुतालबात रखे हैं। इनमें सबसे अहम तरीन मुतालबात है बायोमेट्रिक सिस्टम को कराची के अलावा सूबे के सभी जिलों में लागू करना, क्योंकि बायोमेट्रिक ना होने पर महकमाए तालीम की जानिब से असातिज़ा के खिलाफ नोटिस जारी कर दिए जाते हैं और उनकी तनख्वाहें रोक दी जाती हैं। यही वजह रही कि कराची में सरापा एहतजाज सरकारी स्कूल्स के असातिज़ा, खुसूसन वुमेन टीचर्स के एहतजाजी मुजाहिरों को इंसानी हुकूक इदारों ने न सिर्फ जायज़ ठहराया बल्कि उनमें शमूलियत भी की, क्योंकि सिंध सूबे में महकमाए तालीम ने असातिज़ा के साथ कई बार अमन मुआहदे करके उनकी मांगे पूरी करने की यकीन दहानी भी कराई, लेकिन हुकूमती यकीन दहानियां सिर्फ धोखा ही साबित हुई। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है। पाकिस्तान में गहराते मुआशी बहरान को लेकर ताजिर बिरादरी में गम और गुस्से का गुबार। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। टीटीपी यानी तहरीके तालिबान पाकिस्तान के दहशतगर्दों की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा सूबे के बन्नू जिले के लकी मरवत कस्बे के शहबाज खेल इलाके में थाने पर एक बार फिर धावा बोला गया। फौरी तौर पर इस हमले में एक पुलिस एहलकार के जाम होने की तस्दीक की गई, लेकिन इससे पहले बन्नू जेल में कैद टीटीपी के दहशतगर्दों की जानिब से सीटीडी दफ्तर में मौजूद पाकिस्तानी फौज और पुलिस के 1 दर्जन को यरगमाल बनाया गया। लिहाजा बन्नू जेल के बाद लकी मरवा थाने पर तालिबान दहशतगर्दों के हमले के लिए हिफाजती एजेंसियों के लापरवाह रवैये को कसूरवार बताया गया। पाकिस्तान के पंजाब सूबे के खानेवाल शहर में सीटीडी यानी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के दफ्तर पर दहशतगर्दों ने एक बार फिर हमला करके पूरे सूबे को दहला दिया। नामालूम हमलावरों की जानिब से दिन दहाड़े की गई फायरिंग के नतीजे में सीटीडी के 2 आला अफसरान के हलाक होने की तस्दीक की गई। हमले के मकाम पर पहुंची पुलिस ने बताया कि खानेवाल में दहशतगर्दों ने हमला उस वक्त किया जब सीटीडी के डिप्टी डायरेक्टर नवीद सादिक और इंस्पेक्टर नासिर अब्बास लंच करने के लिए एक रेस्टोरेंट पर पहुंचे। तभी पहले से घात लगाकर बैठे 2 नामालूम दहशतगर्द उन पर ताबड़तोड़ फायरिंग करके फरार हो गए। पंजाब सूबे के वजीर आला चौधरी परवेज इलाही ने सीटीडी के दोनों अफसरान की मौत के बाद पूरे सूबे में अलर्ट जारी करने के अहकामात सादिर कर दिए। पाकिस्तान में बरसरे इख्तिदार वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत मुआशी बहरान पर काबू पाने में पूरी तरह नाकाम साबित हो रही है। मुआशी माहिरीन का मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान के कौमी खजाने में ज़र मुबादला शदीद की कमी के चलते दिवालियेपन के खतरात बढ़ते जा रहे हैं। हालात की संगीनियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान में महकमा रेलवे भी बंदी कगार पर पहुंच गया है। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तानी रेलवे के पास मुसाफिर ट्रेन और मालगाड़ियों की सर्विसेज को बरकरार रखने के लिए डीजल मौजूद नहीं है। पाकिस्तान में महकमा रेलवे के आला हुक्काम ने भी खतरे की घंटी बजाते हुए 3 रोज का डीजल रहने की तस्दीक कर दी है।
پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے باجوڑ ضلع کے قبائلی علاقے میں پیش آئے دردناک حادثے میں 5 بچوں سمیت 6 افراد جاں بحق ہو گئے اور متعدد لوگ زخمی ہو گئے۔ حادثے کی خبر ملنے کے کافی دیر بعد پہنچی پولیس اور ریسکیو ٹیم نے بتایا کہ یہ حادثہ رات میں مکان کی چھت گرنے کی وجہ سے پیش آیا۔ ریسکیو ٹیم نے ملبے کے نیچے دبی لاشوں اور زخمیوں کو نکال کر ڈسٹرکٹ ہاسپٹل پہنچا دیا۔ خیبر پختونخوا میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی حکمران پارٹی پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت میں وزیر اعلیٰ محمود خان اور گورنر حاجی غلام علی نے حادثے پر افسوس ظاہر کیا اور متاثرہ خاندان کی مالی امداد کرنے کا بھروسہ دلایا۔ ایک بار پھر رخ کرتے ہیں پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان کی تاجر تنظیموں میں بڑھتی تشویش کا۔ اس تشویش کی اصل وجہ ہے پاکستان میں گہراتے معاشی بحران کو لے کر ہر طرف مچ رہا ہاہاکار۔ اس تشویش کا اظہار کراچی سندھ تاجر اتحاد کے سربراہ شیخ حبیب نے ہنگامی پریس کانفرنس کے دوران کیا، کیونکہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان تک پاکستان میں دیوالیے پن جیسے حالات کی تصدیق کر چکے ہیں۔ اگر ہم آئی ایم ایف کا پروگرام میں نہیں جاتے تو ہم ڈیفالٹ کر جائیں گے۔ تیاری کر لے میری قوم کہ مہنگائی آنے والی۔ جب قوم میں مشکل وقت آتا ہے نا، باہر نہیں بھاگ جاتے۔ میرے اوپر ہر دوسرے دن کوئی نیا کیس آ جاتا ہے، کبھی ڈسکوالیفائی کریں گے، کبھی جیل میں ڈالیں گے۔ جان کو خطرہ ہے، ملک چھوڑ کے تو نہیں باہر بھاگ۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم اور پی ٹی آئی کے سربراہ عمران خان نے ملک کے دیوالیہ اور آئی ایم ایف کی تمام سخت شرائط کے آگے سرنڈر کرنے کے علاوہ دوسرا کوئی متبادل نہ ہونے کے امکانات ظاہر کر کے غریب عوام اور معاشی ماہرین کی تشویش بڑھا دی ہے۔ حالانکہ پاکستانی اقتدار پر قابض وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت اب بھی دیوالیے پن سے بچنے کی یقین دہانیاں کروا رہی ہے، لیکن پاکستان میں معاشی بدحالی کی وجہ سے بے قابو بے روزگاری اور کمر توڑ مہنگائی کو لے کر ہر طرف ہاہاکار مچ رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی یعنی پاکستان تحریک انصاف نے شہباز شریف کی حکومت کے خلاف ملکی احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ مزید تیز کر دیا ہے، اور پی ٹی آئی کے لیڈران و کارکنان حکومت مخالف احتجاجی مظاہروں کے ذریعے پاکستان میں فی الفور عام انتخابات کرانے کی مانگ کر رہے ہیں۔ ملک کی معیشت تو اس وقت بالکل تباہی کے اس میں کھڑی ہوئی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت حکومت جو ایک بند گلی میں چلی گئی ہے۔ ان کی 8 ماہ کی جو کارکردگی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ سوالیہ نشان ہے کہ مجھے افسوس ہوتا ہے کہ اتنی بڑی جماعتیں 13 جماعتیں مل کے اور اس پہ جو ہے یہ مہنگائی کو جو ہے یہ کنٹرول نہیں کر سکے، ملک کی معیشت کو نہیں بچا سکے۔ آپ دیکھیں کہ دار صاحب جو بات کرتے ہیں اس سے مارکیٹ کے اندر ایک عدم استحکام پھیل رہا ہے۔ بزنس مین جو ہے پریشان ہے، ایک طرف سے یہ کہتے ہیں کہ جی ہم 200 روپے کا ڈالر کرنے والے ہیں، دوسری طرف یہ کہ مارکیٹ کے اندر ڈالر جو ہے نایاب ہے، ڈالر ہے نہیں۔ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ مارکیٹ سے اگر بلیک سے اگر بندہ باہر سے ڈالر اٹھا رہا ہے تو اس وقت 250 اور 248 روپے کا ڈالر مارکیٹ کے اندر مل رہا ہے، اور وہ بھی تعداد میں نہیں مل رہا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب چیزیں دیکھنے سے یہ ہوگا کہ ہم کھڑے کہاں ہیں۔ ہمارا لیول آپ اندازہ کریں، جیسے بھی آپ نے مجھ سے سوال کیا کہ جی ہمارے معیشت میں ہمارے کنٹینر، سر کنٹینر تو 8 ماہ سے رکے ہوئے ہیں۔ چلے جی خام مال کا آئٹم ہے، مثلا میں نے اس کے پارٹس کے آئٹم ہے، دوسرے کوئی اور بھی دیگر چیزیں وہ سب سمجھ میں آ رہی ہے، انہوں نے رکے ہوئے روپے کو ڈی ویلیویشن نہ ہونے کی وجہ، چلو ان کی کوئی پالیسی ہوگی، اس سے ڈیمیج بھی لگ رہا ہے ہمارے دکانداروں کو۔ آپ دیکھیں انڈسٹری جو ہے، چھوٹی انڈسٹری بالکل بند کی طرف جا رہی ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کراچی کے اندر انڈسٹری اس وقت چھوٹی اسمال انڈسٹری تو گیس کی وجہ سے ویسے ہی بند ہو چکی ہے، تو کام تو ویسے بھی نظر نہیں آ رہا۔ تو اب آپ دیکھیں کہ جو ویجیٹیبل جیسا آئٹم تھا، کھانے پینے کی جو اشیاء تھی، فارماسٹی کا جو مثلا خام مال آتا ہے جس سے میڈیسن تیار ہوتی ہے، سر وہ کنٹینر یہاں پھنسے ہوئے ہیں 4 مہینے، 3 سے چوتھا مہینہ چل رہا ہے۔ وہ کنٹینر بھی اگر یہ کلیئر نہیں کریں گے تو مجھے یہ بتائیے کہ ہم کھڑے کہاں ہیں۔ مقصد آلو، پیاز، یہ دنیا کے ادرک، یہ جو آئٹمز ہیں، لہسن، یہ جو آپ ہم امپورٹ کرتے ہیں تو ہمارے ملک کا سسٹم چلتا ہے۔ ویسے بھی فلڈ کے حوالے سے آپ دیکھیں تو پورا سندھ جو ہے ہمارا تقریباً جو ہے اچھا خاصا لپیٹ میں آ چکا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چیزوں کی تو ویسے بھی ہمیں ضرورت پڑے گی، تو ان کو فوری طور پہ ان کو ریلیز کرنا چاہیے تھا تاکہ عوام پہ بوجھ کم پڑے۔
عوام پہلے ہی بے روزگار ہو رہی ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ 7 کروڑ سے زیادہ جو اس پاکستان جو 25 کروڑ کی آبادی والا یہ ملک ہے, اس میں 7 کروڑ سے زیادہ لوگ اس وقت شرح غربت کی لکیر سے نیچے آ گئے. اور آپ اندازہ کریں کہ انڈسٹریل ایریا سے فارغ کیا جا رہا ہے. ابھی کورنگی انڈسٹریل ایریا میں ایک فیکٹری انہوں نے کلوز کی ہے, 3,500 ورکر انہوں نے فارغ کر دیے. 3 دن پرانی بات بتا رہا ہوں میں آپ کو. تو مجھے بتائیے کہ ہم کھڑے کہاں ہیں؟ بجائے یہ حکومت آئی تھی کہ ہم روزگار دیں گے, ملک کی معیشت کو مضبوط کریں گے, انہوں نے دعوے وعدے کیے. میں پچھلی حکومت کی تعریف نہیں کر رہا, ہماری بدقسمتی ہے ہر آنے والا شخص یہی کہتا ہے, پچھلے 50 سال سے ہم یہی سن رہے ہیں, ہر آنے والی حکومت پچھلی حکومت میں ملبہ ڈال دیتی. آپ کو کیا ضرورت تھی کہ آپ نے اس کو عدم ووٹ آف کانفیڈنس کے اندر آپ نے ان کو فارغ کیا؟ تو یہ 6 مہینے بعد تو یہ خود جو ہے دیوار سے لگنے جا رہی تھی, اس کا وجود ختم ہو جاتا ہے پی ٹی آئی کا, اس حکومت کا. تو اس کا نام لینے والا کوئی نہیں تھا, لیکن انہوں نے خود اس کو زیرو سے ہیرو بنا دیا. اب بتائیے, بات یہ کہنے کا کہ جو عمران خان صاحب جو کھیل رہے ہیں, مجھے اس پہ بھی بڑی تکلیف ہو رہی ہے کہ وہ, میں ہی سمجھتا ہوں کہ وہ اداروں کے نام لینا جو ہے نا خدا کے واسطے یہ بند کریں. تمام سیاسی جماعتیں, میں ان سے معتبانہ گزارش کرتا ہوں, یہ اپنی آپس کی لڑائی میں ہمارے کو اتنا خراب نہ کریں کہ پوری دنیا کے اندر ہمارا ایک پرسب جو ہے وہ اچھا نہ جائے. تو میں ان سے تمام سیاسی جماعتوں سے یہی کہوں گا, چاہے وہ پی ٹی آئی ہو, نون لیگ ہو, پیپلز پارٹی ہو, متحدہ قومی پاکستان ہو, جی آئی ہو, یا دوسری اور مزید مذہبی جماعتیں, میں یہ کہتا ہوں کہ اداروں کے نام نہ لیے جائیں. خدا را آپ اپنی سیاست اپنے پہ کریں. وہ کہتے ہیں ہم انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتے ہیں, یہ کہتے ہیں نہیں آپ ہم آپ کی مداخلت چاہتے ہیں. یہ خود رات کی تاریخوں میں جا کے ملاقاتیں کرتے ہیں, پھر یہ کہتے ہیں کہ جی ان کو این آر او دے دیا, اس کو این آر او دے دیا. تو بھائی الزام تراشی نہ کریں. آخر میں وقت ہے سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہیں پاکستانی خبروں پر ایک نظر ڈالنے کا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ. Republic Day, as India comes together in all its beauty, diversity and strength to celebrate with pride, joy and reverence. Come, join us for the live telecast as the tricolour flutters in our hearts, homes and hopes on the 26th of January, only on Doordarshan.